सीसीडी पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई की कि फैसलाबाद के सिविल लाइन थाने से एक तैनात एसएचओ जो हाजिर सर्विस था उसको जाकर गिरफ्तार किया। और गिरफ्तारी के बाद जो अवाम के सामने हकायक आए थी कि एक गुलाम रसूल नामी शख्स जो कि 19 साल की जेल काटकर अपने घर वापस आता है। अभी 2 माह गुजरे थे कि पुलिस की एक भारी नफरी रात गई इस घर के अंदर दाखिल होती है और उसको अगवा कर लेती है। अगवा के साथ इस शख्स को भी ले जाती है और बाद में पता चलता है कि ये पुलिस रेड करने नहीं आई बल्कि इन्होंने पैसे लेकर उस शख्स को अगवा किया था और अगवा करने के बाद ले जाकर उसके सर के ऊपर गोली मारकर उसको कत्ल कर देते हैं। ना था, सर्दी थी, हम लोग घर पे ही मौजूद थे, अपने अपने कमरों में सोए हुए थे जब बाहर का दरवाज़ा तोड़ा उन्होंने और अंदर का फिर भाई के कमरे का दरवाज़ा तोड़ा गया। उनको एग्जैक्ट जो लोकेशन हमारे यहाँ पे एक बंदा है जो क्रिमिनल, उस पर बहुत ज़्यादा पहले भी रिकॉर्ड हैं, जो शबीर और श्रीलंका है, उसने पहले भी 302 के मुकदमों में जेल जा चुका है। डिजिटल चैनल मैं हूं आपका मेज़बान हूं उमर अली। नदरीन, इस वक्त मैं एक ऐसी फैमिली के साथ मौजूद हूं। सीसीडी का एक मामला जो कसूर के हवाले से बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, जिसमें सीसीडी पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई की कि फैसलाबाद के सिविल लाइन थाने से एक तैनात एसएचओ जो हाजिर सर्विस था उसको जाकर गिरफ्तार किया। और गिरफ्तारी के बाद जो अवाम के सामने हकायक आए उसमें कुछ चीज़ें कुछ यूँ थी कि एक गुलाम रसूल नामी शख्स जो कि 19 साल की जेल काटकर अपने घर वापस आता है। अभी 2 माह गुजरे थे कि पुलिस की एक भारी नफरी रात गई इस घर के अंदर दाखिल होती है और उसको अगवा कर लेती है। अगवा के साथ इस शख्स को भी ले जाती है और बाद में पता चलता है कि ये पुलिस रेड करने नहीं आई बल्कि इन्होंने पैसे लेकर उस शख्स को अगवा किया था और अगवा करने के बाद ले जाकर उसके सर के ऊपर गोली मारकर उसको देते हैं। मैं इस वक्त उस फैमिली के साथ मौजूद हूं, इनसे बात करते हैं कि तमाम तर मामला किस तरह से हुए थे और वो कमरा भी दिखाएंगे जिस कमरे से उस शख्स को अगवा किया गया था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई, अस्सलाम। आपका नाम क्या है? जी, मोहम्मद शफीक। मुझे ये बताइएगा कि गुलाम रसूल आपके क्या लगते हैं? बहनोई थे हमारे। आपके बहनोई को अगवा किया गया, 19 साल की वो जेल काट कर आए थे, क्या मामला थे, क्या हुआ क्या था उस दिन? उनकी कोई दरिना दुश्मनी थी, ख़ानदानी जायदादों की, ज़मीनों की दुश्मनी थी। उनके आबाई गांव फैसलाबाद समुंदरी, तहसील समुंदरी में एक गांव है 466 गांव पे, ठीक है। उसमें उनकी ज़मीनें जायदादें थी। उस ज़मीनों का सारा तनाज़ा था, उस पे दुश्मनी बनी, उस पे दोनों फरीकीन के कत्ल व गारत हुआ था पहले। कितने लोग अभी तक इस दरीना दुश्मनी की वजह से कत्ल हो चुके हैं, उस फैमिली के या इस फैमिली के? 4-5 लोग इनके पहले कत्ल हो चुके हैं, जिसमें हमारे बहनोई की वालदा तक भी कत्ल हो चुकी थी। ठीक है। उनको बड़ी बेरहमी से समुंदरी शहर के अंदर कत्ल किया गया और एक औरत होने के बावजूद उसको ना बख्शा गया कि एक औरत की एक इज्जत होती है इस माशरे और में। कत्ल लेकिन करने वाला जो शख्स था वो उस औरत का क्या लगता था? उस औरत का मतलब उसके मायके में से ही उसके भाइयों का बेटे लगते हैं, इस तरह से उसके यानी कि भांजे कह भांजे, रहे हैं। उनके भतीजे कह लें आप। ठीक है। जी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जिस दिन गुलाम रसूल को इस घर से अगवा किया गया है उस टाइम आप लोग कहाँ थे और कितने लोग इस घर में मसल्ला दाखिल हुए और उसके बाद किस तरह से अगवा करके लेके गए और कत्ल किस तरह से किया उन्होंने? जी, जैसा कि वो जनवरी का महीना था, सर्दी थी, हम लोग घर पे ही मौजूद थे, अपने अपने कमरों में सोए हुए थे जब बाहर का दरवाज़ा तोड़ा उन्होंने और अंदर का फिर भाई के कमरे का दरवाज़ा तोड़ा गया। उनको एग्जैक्ट जो लोकेशन हमारे यहाँ पे एक बंदा है जो क्रिमिनल, उस पे बहुत ज़्यादा पहले भी रिकॉर्ड हैं, जो शबीर और श्रीलंका है, उसने पहले भी 302 के मुकदमों में जेल जा चुका है, वारदातों में, डकैतियों की जेल जा चुका है। उसी बंदे ने प्रॉपर रैकी की और रैकी करने के बाद उनको खुद साथ लेके आया घर तक, कमरे तक वो बंदा लेके आया कि ये कमरा है, यहाँ पे वो सोया हुआ है, और फिर उठा के उनको उनके हवाले करने तक उसने तामन फराहम किया। और हम जब ये सारा मामला हुआ शुरू तो ज़ाहिर बात है शोरगुल मचा, हम भी अपने कमरों से भाग के बाहर निकले, क्या हो गया है। तो उतने में देखा कि भाई को वो पकड़ के लेके जा रहे हैं, हमारी हमशीरा को तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं, भाई को बार बार मार पीट रहे हैं। जब हमने पूछा कि क्या वजह है तो मेरे दूसरे बड़े भाइयों को भी मारना शुरू कर दिया, कज़न आया हुआ था मेरा बड़ा, वो उसको भी मारना शुरू कर दिया। तो जब मैंने भाग के आगे से फिर पकड़ा उनको तो उन्होंने मेरे बट मारे यहाँ पे राइफल के 2, तो ज़ख्मी कर दिया मुझे, मेरा सारा लिबास खून में मतलब लथड़ गया। उसके बाद जनाब अल्लाह उन्होंने, जब हमने फिर उसको रोकने की कोशिश की तो उन्होंने मुझे भी गिरबान से पकड़ा और बहनोई को भी मारते पीटते यहाँ से पकड़ के ले जाके बाहर गाड़ियों में डाल दिया। मुझे भी साथ ले गया और बहनोई को मुझे उकाड़ा के आगे ले जाके फेंक दिया। तो भाई को आगे बालक थाना के दूध में ले जाके कत्ल कर दिया। उसके सर में यहाँ पे एक गोली मारी और यहाँ पे जिस्म पे तशद्दुद के निशानात काफ़ी ज़्यादा थे, लेकिन जो उनके सर पे माथे पे गोली मारी गई। एफआईआर दर्ज आप लोगों ने करवाई थी नामालूम, बाद में
موبائل کی وجہ سے جو کہ وہ یہاں پر گرا کر گئے تھے اس کی وجہ سے وہ لوگ نامزد ہوئے تھے. جی یہاں کتنے پہ لوگوں کو رابطہ کیا تھا آپ لوگوں نے؟ جب ہم نے غالباً کوئی 16 بندوں کا نام ہمارے سامنے جو آگے تھے، جن کی شکلیں تو ہم نے دیکھی تھی لیکن نام سے ہم واقف نہیں تھے. جب وہ پہلا بندہ موبائل کے وائے سے ٹریس کے پولیس لے کے آئی اس کو، تو اس نے پھر انکشاف کیا. جب سارے بندوں کے نام ہمارے سامنے آئے تو پھر ہم نے ان کو نامزد کیا اور 16 بندوں کو نامزد کیا تھا ہم نے. اچھا، اس میں ایک SHO بھی گرفتار ہے اور وہ مرکزی ملزم بھی گرفتار ہو گیا. ایک صلح کے حوالے سے ایک خبر گردش کرتی ہے جو ہم تک بھی پہنچتی ہے کہ آپ لوگوں نے 1.5 کروڑ پہلے کے صلح کر لی. کیا یہ صلح ہوئی تھی؟ بعد میں آپ لوگوں نے CCD کی وجہ سے اس کیس کو دوبارہ سے اوپن کیا ہے؟ نہیں جی، یہ ساری افواہیں ہیں، جتنی مرضی آپ بنا لیں. وہ صلح کوئی بھی نہیں ہوئی تھی. ہمیں تو بس یہ پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ صلح کے کچھ کام انہوں نے کروائے ہوئے ہیں. ہاں البتہ انہوں نے پریشرائز کر کے، ظاہری بات ہے ہمارے گاؤں ایک آپ نے دیکھ لیا ہوگا بہت آؤٹ مطلب بیکورڈ ایریے میں ہے، تو یہاں سے پاس میں کوئی اچھا سکول میسر نہیں ہے، تو بچے ظاہری بات نکلتے ہیں یہاں سے، جب جاتے تھے تو رستے میں ان کو ہراساں کیا جاتا تھا. ٹھیک ہے، لوگوں کو خدشہ تھا خدشہ تھا اور باقاعدہ ہمیں یہاں پہ سیاسی کوئی دباؤ بھی ہم پہ ڈالا گیا کہ آپ صلح کر لیں ورنہ آپ کی دشمنی بہت زیادہ ہو جائے گی. پھر اوپر سے 7 ماہ خوار ہوتے ہوئے ہو گئے تھے ہمیں. اعلیٰ احکامات کے احکام ہیں جو ان کے دفاتر کے چکر لگاتے ہوئے انصاف کہیں سے مہیا نہیں ہو رہا تھا. الٹا ہمیں پولیس کے جو بندہ ہے ایک آئیو تھا ہمارا سرور، اس نے ہمیں کہا جی کہ آپ آئیں ہمارے پاس، آپ آ کے اپنی مثل بند کروائیں. ہم نے کہا بھئی ہم کیوں بند کروائیں؟ کہتے ہیں جی کہ آپ نے صلح کر لی ہے تو آپ بند کروائیں. ہم نے کہا ہم نے صلح کی نہیں. کہتا ہے یار آپ نقصان کیوں کروانا چاہتے ہو، آپ دشمنی بنانا چاہتے ہو، آپ بند کرو. آپ کو نہیں پتہ اوپر سے لے کر نیچے تک سارا محکمہ تو پیسے کھا رہا ہے، تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. اگر CCD نہ بنتی تو کیا یہ جو SHO رنداوا ہے، کیا نام ہے اس کا، ذیشان رنداوا، اس کو گرفتار ہوتا، وہ انصاف ملتا؟ آپ یہ دیکھ لیں کہ جب یہ ہمارے ساتھ وقوع ہوا ہے وہ جنوری کی 15 تاریخ تھی. جب پہلا بندہ اریسٹ کر کے لے کے آئے ہیں وہ 22 تاریخ تھی، جو علی اکبر صاحب لے کے آئے تھے. اس نے اچھی پرفارمنس ادا کی اس سارے واقعے میں، لیکن اس کے بعد وہ بندہ واللہ عالم کس وجہ سے اس کی تبادلہ کر دیا جاتا ہے علی اکبر صاحب کا. اس کے بعد جو نیا بندہ آتا ہے وہ بالکل اس کے وہ برعکس تھا. اس نے ایک بار بھی ہمارے ساتھ کہیں پہ کوئی تعاون نہیں کیا، ایوز کہ ہمارے ساتھ ملاقات تک نہیں کی کہ ہم آپ کو انصاف فراہم کریں گے یا آپ کے ساتھ کوئی تعاون کریں گے کسی بھی پوائنٹ. اس کے بعد پھر SHO چینج ہوتا ہے 2-4 ماہ کے بعد، اس نے بھی وہی اس کی ٹون. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب پہلا بندہ وہ اٹھا کے لے کے آئی پولیس، اس نے سارا انکشاف کر دیا. جب سارا معاملہ سامنے آ گیا، جب تک ہمیں نہیں پتہ تھا تب تک تو نامعلوم تھے. جب سارا معاملہ کھل کے سامنے آ گیا تو اس کے بعد پولیس کو چاہیے تھا کہ وہ بندوں کو اریسٹ کرتی، لیکن بجائے اس کے کہ وہ اریسٹ کرتی، وہ ہمارے پاس ایویڈنس پڑے ہیں، وہ دن دناتے پھر رہے تھے اپنے علاقے میں، شرعام پارٹیاں اڑا رہے ہیں، دعوتیں اڑا رہے ہیں، پارٹیوں پہ جا رہے ہیں، ان کو کوئی فکر نہیں. ہم انصاف کے لیے یہی کہیں گے، مریم نواز صاحبہ سے اپیل کرتے ہیں اور IG پنجاب عثمان انور صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. ہم انصاف کے تقاضے ہمارے جو وہ پورے کیے جائیں. اب تک جو ہم نے پنجاب پولیس سے توقع لگائی ہوئی تھی وہ تو ناکام نکلی، لیکن جب CCD ایکٹیو ہوئی تو CCD نے ہمارا کیس ٹیک اوور کیا، تو اس کے بعد ہمیں انصاف ملنا بھی شروع ہوا اور ہم اس پہ مطمئن بھی ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ایک اچھا بھرپور تعاون کر رہی. جی ناظرین، آپ نے اس فیملی کے ایک ساتھی جس کو غلام رسول کے ساتھ اغوا کیا گیا تھا ان کی بات سنی. یہ کمرہ میں آپ کو دکھاتا ہوں جس کمرے کے اندر وہ شخص غلام رسول جو 19 سال کی قید کاٹ کے آیا، تب اس کی بیٹی جس کی عمر 2 ماہ تھی، بیٹی کو ایک امید جاگی کہ میرا باپ واپس آ گیا، اچھی زندگی گزرے گی جس طرح کہ ہر بیٹی کی خواہش ہوتی ہے. لیکن 2 ماہ بعد اسی شخص کو اسی کمرے سے، یہ وہ بیڈ تھا جس کے اوپر وہ شخص لیٹا ہوا تھا، سردی